बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पहले पाकिस्तान के बेटों ने और अब पाकिस्तान की बेटियों ने नमक हरामों के परखच्चे उड़ा के रख दिए हैं। या नाज़रीन, अफगान तालिबान जो बड़ा अपने तई बड़ा मायानाज हथियार पाकिस्तानी बॉर्डर पर लेकर आए, नाज़रीन पाकिस्तान की बेटियों ने उसके परखच्चे उड़ाए और साथ बड़ी तादाद में अफगान तालिबान भी मारे गए। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अरब अमारात ने नमक हरामों को सबक सिखा दिया है, वजीफा बंद हो गया है। और क्यों किया गया है, एक ऐसी हरकत जो है वो अफगान तालिबान ने की है, इसकी नाज़रीन अहम तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। और ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो बॉर्डर के ऊपर क्या चल रही है ये भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर कशीदगी जो है वो बरकरार है। इस वक्त जो सीज़ फायर है उसका फ़ायदा उठाकर 7 मरतबा इन्होंने सीज़ फायर की गुजारिश की और पाकिस्तान ने बिल आखिर जो है वो जुज़वी तौर पे, ये नहीं कि मुकम्मल तौर पे, लेकिन जुज़वी तौर पे पाकिस्तान ने जंग बंदी या सीज़ फायर जो है वो किया है। लेकिन अफ़गानिस्तान जो है वो आपको पता है कि बाज नहीं आते, गद्दारी और तबीयत के अंदर इनके ऐसी जो है वो चीज़ें मौजूद हैं कि ये अपनी बात पे कायम नहीं रहते, गद्दारी करते हैं या फिर वादा खिलाफ़ी करते हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने आज एक तो जो तुरखम बॉर्डर है उसको, चमन बॉर्डर को थोड़ी देर के लिए खोला, 2.5 घंटे के लिए उसको खोला गया। और वो जो इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे जो डीसी हैं उन्होंने इसको ओपन करवाया। और जो तकरीबन बड़ी तादाद में ख़ानदान पाकिस्तान के बॉर्डर एरिया के अंदर मौजूद थे, 200 के करीब अफ़गान ख़ानदान मौजूद थे, उनको जो है वो 2.5 घंटे में अफ़गान बॉर्डर से दूसरी जानिब भेजा ताकि वो लोग जो हैं वो अपने मुल्क चले जाएं। तो एक तो नाज़रीन ये हुआ है। दूसरी जानिब जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, जो अफ़गानी फ़ौज है उसने अपने तक बड़ा जो है वो अटलरी हथियार पाकिस्तान को जवाब देने के लिए, जिसके बारे में इनके वॉइस आर्मी चीफ ने खड़े होकर कहा था जी कि अब हम 100 किलोमीटर के फासले पे किसी भी पाकिस्तानी फौजी को खड़ा नहीं होने देंगे। तो नाज़रीन हुआ ये कि जैसे ही ये MBRL सिस्टम जो है ये पाकिस्तानी बॉर्डर के नज़दीक लेके आए, इन्होंने पहला राउंड फायर किया है तो जो बैटरी लोकेटिंग जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उन्होंने फौरी तौर पे इनकी लोकेशन जो है उसको ट्रेस किया। नाज़रीन, इसमें ये होता है कि आपकी जो डायरेक्शन होती है, जहाँ से फायर होता है उसकी डायरेक्शन का पता चल जाता है बैटरी लोकेटिंग से। और साथ जो है ये पहले पाकिस्तान फ़ौज के अंदर बाकायदा तौर पे एक यूनिट होती थी, बैटरी लोकेटिंग रेजिमेंट जो है वो होती थी, जो कि दुश्मन की जानिब से फायर किए जाने वाले गोले, उसकी आवाज़ की जो है वो डायरेक्शन, फिर उसके बाद किस एरिया में, वो तमाम तर एक पूरी यूनिट थी। वो फिर इसका खाका बना के तो फिर दुश्मन को जवाब दिया जाता था जवाबी फायर करके। लेकिन अभी तो चीज़ें जो हैं वो बड़ी जदीद हो चुकी हैं। तो जैसे ही उसकी लोकेशन का पता चला है कि कहाँ से ये MBRL जो है वो उससे फायर हुआ है, तो पहले राउंड के बाद नाज़रीन पाकिस्तान की बेटियां, जो कि इस वक्त नाज़रीन बड़ी तादाद में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के अंदर, ख़ास तौर पर जो साइबर वारफेयर टीम है उसके अंदर मौजूद हैं, और जो रॉकेट फोर्स है और उसके बाद ड्रोन फोर्स है पाकिस्तान की, उसमें मौजूद है। इस वक्त नाज़रीन पाकिस्तानी सरहदों के ऊपर वतन की बेटियों ने एक तो अफगान तालिबान के परखच्चे उड़ाए, जो MBRL सिस्टम है, दूसरा राउंड फायर नहीं करने दिया बल्कि उसको वहीं पे जाके ड्रोन के जरिए तबाह कर दिया है और कामकाजी ड्रोन जो है उसमें इस्तेमाल किया गया। और साथ ही जितने भी वहाँ पे अफगान तालिबान जो फौजी थे जो उसकी जो है वो देखभाल कर रहे थे, वो नाज़रीन सारे के सारे उड़ा दिए गए। तो ये नाज़रीन एक बड़ा मैसेज जो है वो अफगान तालिबान हुकूमत को दिया गया कि जिन बेटियों की तालीम को तुम रोक रहे हो, तो उन्हीं बेटियों की जानिब से तुम्हें एक मैसेज दिया गया है कि जब बेटियों को पाँव पे खड़ा करते हैं, जब उन्हें तालीम देते हैं, जब उन्हें जदीद तरीन सिस्टम्स के साथ इंटीग्रेट करते हैं, उन्हें बताते हैं कि ये क्या क्या चीज़ें हैं और उन्हें आगे आने का मौका देते हैं, तो फिर वो इस तरह से सरप्राइज़ देती हैं। तो नाज़रीन, अभी भी इनको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि जितने भी
یہ ڈرون اٹیک ہوں گے افغانستان کے اوپر، کیونکہ اس وقت بڑی تعداد میں ڈرون جو ہے وہ موو کر رہے ہیں اور ان کی پوزیشن اور ان کی نقل و حرکت کو نوٹ کر رہے ہیں کہ یہ کہاں پہ کیا کر رہے ہیں، کہاں کہاں ان کی پوزیشنز جو ہیں ان کو کچھ ہتھیاروں کو ڈپلائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ان کے اوپر جو ہے وہ ڈرون اٹیک جو بھی ہوں گے، یاد رکھیے گا یہ پاکستانی بیٹیوں کی جانب سے اٹیکس کیے جائیں گے۔ تو ناظرین ایک تو یہ ہوا ہے کہ وہاں پہ بڑی تعداد میں آج ان کے یہ MBRL سسٹم جو ہیں یہ 2 ان کی بیٹریز کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین امیر متقی خان جو ہے اس کو افغانستان کے اندر سرعام گالیاں جو ہیں وہ دے رہے ہیں۔ افغان طالبان رجیم جو ہے اس کے اوپر اٹیک پر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ جو لوگ ہیں وہ ان کی پالیسیوں سے جو تنگ ہیں، بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے یا دیگر جو انسانی حقوق ہیں اس حوالے سے پابندیاں، کیونکہ انہوں نے ہر چیز کو جو ہے وہ سکویز کر کے رکھ دیا، تو تمام لوگ جو ہیں ان سے تنگ ہیں۔ اب وہ پاکستان سے کہہ رہے ہیں کہ ان کی جو مین لیڈرشپ ہے اس کو نشانہ بنائیں اور ہماری جان چھڑوائیں۔ تو ناظرین پڑھا لکھا طبقہ جو ہے وہ اس وقت افغانستان کے اندر شدید تنگی کا شکار ہے۔ تو اب جو ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، امیر متقی خان کا دورہ بھارت جو ہے وہ خود افغان طالبان کے اندر جو ہے وہ کافی زیادہ کشمکش کا باعث بن رہا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے وقت پہ کہ جب دورہ کیا جا رہا تھا پاکستان کو وہاں پہ للکارنے کی ضرورت کیا تھی، اس دوران پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی کیا ضرورت تھی، اب مزہ لو، اب بھگتو پاکستان جو ہے وہ کیا کرنے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کے وزیر دفاع نے ایک بات کی تھی کہ افغان طالبان نے پاکستان سے کہا تھا کہ آپ ہمیں تقریباً 10 ارب روپے دے دیں تو ہم جو ہے ان کو پاکستانی سرحد سے دور جا کے ان خوارج کو وہاں پہ ہم آباد کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان نے جو صادق خان جو پاکستان کے وہاں پہ موجود تھے، پاکستان کے ایمبیسڈر، انہوں نے کہا کہ یہ تو بلیک میلنگ پہ اتر آئیں گے، ہر مہینے 2 کے بعد یہ پاکستان سے رقم کا تقاضا کرنا شروع کر دیں گے، بھتہ خوری ان کی عادت ہے، یہ کام شروع کر دیں گے کہ پاکستان سے ہم سے ڈر گیا، لہٰذا پاکستان نے پیسے دینے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ناظرین عرب امارات جو ہیں انہوں نے ان کو پیسے دیے، انہوں نے ان کو جو ہے وہ ملینز آف ڈالرز دیے، 40 ملین بتایا جا رہا ہے ڈالرز دیے، اور انہوں نے کہا کہ ان کو دور لے جاؤ پاکستانی سرحد سے۔ تو ناظرین اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے غزنی کے اندر مکانات بنائے اور گھر بنائے اور وہاں پہ TTP کے دہشت گردوں کو انہوں نے جا کے آباد کیا، اور شرط یہ رکھی کہ ان گھروں کے اندر وہ آباد ہو سکتے ہیں جو کم از کم ایک بندہ جو ہے وہ جا کر پاکستان کے اندر حملہ آور ہوگا۔ پاکستان نے یہ انٹیلیجنس رپورٹ UAE کے ساتھ شیئر کی ہے، UAE نے اپنا کاؤنٹر چیک کیا ہے انٹیلیجنس کے ذریعے، تو یہ بات حقیقت پر مبنی نکلی۔ تو جو ان کو ایک وظیفہ ان کی جانب سے UAE کی جانب سے ملتا تھا اب اس کو سٹاپ کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین آپ ان کی نیچر کا اندازہ لگائیں کہ جس رقم کو انہوں نے دہشت گردی کی روک تھام کے لیے ان کو دیا تھا تو اسی رقم کو انہوں نے دہشت گردی کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا، اور لوگوں سے کہا کہ جس گھر سے کم از کم ایک جو ہے وہ ٹیررسٹ بنے گا، ایک کم از کم پاکستان میں جا کے جنگ لڑے گا، تو وہ لوگ جو ہے وہ یہاں پہ آ کے رہ سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین ان کی حقیقت ہے۔ یہ فطرتاً جس طرح سے خواجہ آصف نے کہا کہ یہ نمک حرام تھے، ہیں اور ہمیشہ رہیں گے، آپ ان سے کبھی بھی بہتری کی توقع نہیں کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا پاکستان جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے ان کی تسلی بھی کر رہا ہے، اور مزید اس وقت جو ہے وہ سرحدوں کے اوپر کشیدگی بڑھ رہی ہے، مزید یہ اپنی فوج جو ہے اس کو آگے لانے کی کوشش کریں۔ پہلے تو ڈرونز جو ہیں وہ ناظرین ان کا برکس نکال رہے ہیں، لیکن اگر مزید انہوں نے پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی، جس کے چانسز ہیں کیونکہ بھارت ان کی دم پہ ہاتھ پھیر رہا ہے، تو پاکستان جو ہے ان کو ایسا جواب دے گا کہ جس کے بارے میں انہوں نے سوچا نہیں ہوگا۔ اب تو اس کے بعد پاکستان نے کسی کی بات ماننی بھی نہیں، اور میرے خیال میں کوئی ان کی سفارش کرے گا بھی نہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔